नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हाज़रीन मजलिस, अहबाब गिरामी, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के इसमें गिरामी पे हम इकट्ठे हुए हैं। आपका आना, मिल बैठना, अल्लाह ताला इसे बाबरकत बनाए। दुआ कर दीजिए कि अल्लाह उलमाए किराम को सेहत वाली, ईमान वाली, ताकत और क़ुव्वत वाली ज़िंदगी से नवाजे। भाई अहमद हसन साजिद हफ़िज़हुल्लाहु ताला व रआ, अल्लाह ताला इनके गले को कभी भी ऐसा ना करे कि आएँ और हम सुन न सकें, या वादा हो और सिर्फ़ इस वजह से छोड़ें। एक आमीन कहिए, सुनने वाला सुनता है, शिफा उसने देनी है। अज़हिबिल बअस रब्बन नास वशफ़ि अंत शाफ़ी ला शिफा इल्ला शिफाउक शिफा अल्ला युगादिरु सक़मा। दुआ के बाद मैंने जो दो बातें आपसे इख्तिसार से करनी हैं, शायद बात हम लंबी कर लेते, लेकिन हमारी जमात के बड़े ही नामवर मुसन्निफ़, ख़तीब, अदीब, अल्लाह उन पे करोड़ों रहमतें फ़रमाए, मनकेरा की मशहूर शख्सियत, जानते हैं आप लोग? नहीं, पता ही नहीं मेरा। तुसीं असल में हमारी प्रॉब्लम यह है कि हम अपने बड़ों को भी तकरीबन भूल चुके हैं। जब वो चले जाते हैं, जनाजे होते हैं, तो फिर हमें शायद पता चलता है। हमने वहाँ भी पहुँचना है और फिर उसके बाद आगे दो तीन प्रोग्राम। उसने इत्तेफाक से मैयत थी, तो मुझे जो बातें करनी है वो जलसे आप रोज़ सुनते हैं। ये स्पीकर वाला कहाँ है? ये डबलिंग ख़त्म करनी है, बाकी आवाज़ जो है ना कोई और ना नप दे अज। हाँ, ये ना होगा। अहबाब गिरामी, जो भी प्रोग्राम सुने उसमें आप ये नीयत लेकर के जाएं कि मुझे यहाँ से कुछ ऐसा सीखना है कि मेरी दुनिया भी अच्छी हो जाए और मेरी आखिरत भी अच्छी हो जाए। आपने मुझसे कबल बड़े ही इख्तिसार के साथ चार बड़ी खूबसूरत बातें, नसीहतें जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी वो सुनी। मुझे आपसे सिर्फ इतना कहना है कि हमारे पीछे तीन घर हैं, हर शख्स के पीछे तीन घर हैं। याद मैं करवा दूंगा। एक आपका और मेरा अपना घर है, वो किराए का हो, वो कुल्ली हो, वो बहुत अच्छी कोठी हो, शाही महल हो। मेरे घर के सामने एक अल्लाह का घर है। मेरे पिछले तीन घर और मेरा घर दरमियान में अगर अल्लाह के घर से जुड़ा हुआ है तो अगले तीन घर अल्लाह ताला करम वाले कर देगा। एक खतरनाक घर है जहन्नम का, उससे पहले एक बहुत ही खौफनाक घर है कब्र का। अल्लाह ताला कब्र के क़याम को, वहाँ रुकने को जन्नत नुमा बना देगा और जहन्नम वाले ठिकाने से बचा के अल्लाह तीसरे घर जन्नत में ले जाएगा। ये असल आपकी और मेरी फ़िक्र होनी चाहिए। और ये फ़िक्र सिर्फ ज़ात के लिए नहीं। आजकल बड़ी सारी दुनिया अपनी ज़ात तक है। भाई मैं ठीक हूँ, बाकी का नहीं। तेरी जबीं पर निशान पड़ा तो क्या पड़ा?
یہ صاحب جڑے بعد چ آئے نے نا ذرا اٹھے ہوں ذرا اے پاجی کہڑے نے اے پیچھے پیچھے آ جڑے لیٹ آئے نا شیخ صاحب اگے تشریف لے اتنے آؤ ایک لیٹ آئے ہو ایک سارے ماشاء اللہ ہس ہس کے اپنا بنا ڈے جی ہاں جی ہوں ویکو یہ تے ہسو جنہ دل کرتا ہم نا اپنوں سے کٹ گئے اور جو اپنوں سے کٹ جائے جنت اس کے لیے نہیں ہوتی قطع رحمی کرنے والا نمازی بھی ہو حاجی بھی ہو زکوٰۃ بھی دے صدقے بھی دے جہاد بھی کرے جو مرضی بن جائے قیامت کے دن ساری نیکیاں صرف قطع رحمی کی وجہ سے رب نے لے کر کے ان کے گناہ اس پہ لاد کے رب نے جہنم میں پھینکنا. اسی لیے شاعر کہتا ہے کہ تیری جبیں پر نشان پڑا تو کیا پڑا, یہ ماتھے کا نشان یہ محرابہ محبوب کو بڑا پسند ہے, اللہ کو بڑا پسند ہے, لیکن تیری جبیں پر نشان پڑا تو کیا پڑا, کوئی ایسا سجدہ کر کے زمین پر نشان پڑے, اللہ کا گھر بنے اور اس گھر کے ساتھ میرا ددیالی گھر پیچھے والا گھر ابو جی کے رشتہ دار, ننیالی گھر میرے امی جی کے رشتہ دار اور میرا سسرالی گھر, یہ تینوں گھر اور میرا گھر, ہم ان کو اگر اللہ کے گھر کے ساتھ جوڑ دیں تو آپ اس دنیا کے عظیم ترین انسان ہیں. چلے جائیں گے آپ کے پیچھے اللہ کے گھر, اذان کہنے والا کون, پتہ چلے گا جی وڈے پا جی نے. جماعت کون کرواتا ہے جی, چھوٹے بھائی حافظ صاحب ہیں. سرپرست کون ہے, تایا جی ہیں. صدر کون ہے, چچا جان ہے. خزانچی کون ہے, ماموں جان ہے. اپنے ددیال کو ڈھونڈ کے, ننیال کو ڈھونڈ کے, سسرال کو ڈھونڈ کے, ان کی قریبی مسجد اللہ کے گھر کے ساتھ انہیں بھی جوڑیے, جہاں آپ رہتے ہیں آپ خود بھی جڑیں. پھر یہ جب جنازے اٹھیں گے تو پیچھے سنت کے مطابق پہلے کوئی نہلانے والا ہوگا, کفن دینے والا ہوگا, پھر کوئی اپنا, جتنا اچھا خارش اپنا ناخن کرتا ہے دوسرا نہیں کر سکتا, پھر کوئی اپنا خون ہوگا, کوئی بیٹا ہوگا, کوئی بھائی یا چچا یا تایا, کوئی ننیال ددیال سسرال میں سے اپنا خون کندھا دے رہا ہوگا, کفن دے کے اٹھا رہا ہوگا اور جنازے میں کہہ رہا ہوگا اللہم اغفر لہو, اللہ اے ساڈے جگر دا ٹوٹا اینو معاف کر. جتنا اچھا کیس اپنا بندہ لڑتا ہے نا, کوئی دوسرا نہیں لڑتا, اور جتنا درد اپنے دل کو محسوس ہوتا ہے کسی کو نہیں. 100 تقریریں کر لیں, پورا قرآن 6236 ایتیں پڑھ لیں, حفظ کر جائیں, ناظرہ کر لیں, ترجمے پڑھ لیں, تفسیر پڑھ لیں, ڈگریاں لے لیں, آپ کسی علاقے میں جا کے تشکیل کروا کے امام بن جائیں, وہاں قائد, وہاں لیڈر, وہاں رہبر بن جائیں, لیکن میری یہ بات یاد رکھنا, جیڑا اپنیاں نال جدی نہیں نہ بندی او دے پاویں باہر 5000 یار ہون, اللہ نہ کرے کتے اوکھے ویلے کیس بھگتنے ہون, کوئی خون دینا ہوئے تو پھر وہی ہوندے نے جنہاں نال لڑیا ہوندا ہے. ان لوگوں کے ساتھ اپنی دوستی مضبوط کریں. طریقہ کار میں بتا دیتا ہوں. ددیال کے بارے میں عموماً ہماری گھر والیوں نے دادکیاں نو پیڑا بنا کے بچیاں چ پیش کیتا ہوندا ہے. سب سے پہلے آج کی کانفرنس محمد الرسول اللہ, صلہ رحمی کے لیڈر, صلہ رحمی کے امام, بندو کو جوڑنے والے, ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے والے. اب میں پنڈا چ ویکھیا اکثر لوکاں دیاں ہڈیاں پھٹیاں ہوندیاں, کوئی مکھن لاؤن ڈیا ہوندا, کوئی ملائی لاؤن ڈیا ہوندا, کوئی تھندا لا لیندا, جداں دا کوئی میسر ہے, کوئی تیل لا رہا ہے. ایڑی پھٹی ہوئی ہو تو کریم ڈھونڈ لیتے ہو, دل پھٹے ہوئے ہوں تو رب کریم کا دیا ہوا قرآن کریم کبھی نہیں جوڑ پایا. آئیے آج جو کرنے کا کام ہے, جتھے بھی تواڈے دادکے رہندے نے نا انہاں دی ایک لسٹ بناؤ. مینوں امید ہے تواڈے کول لسٹ نہیں ہونی, پتہ ہی نہیں ہونا. وہ جی اسی اپنا کھائی دا, اپنا رہی دا, اسی کسے کولوں مانگ کے. اور اگر تائے سن رہے ہیں تو وہ بھی سنیں, چچے بھی سنیں. چھوٹیاں نو حقیر سمجھ کے کہ بھرا دی اولاد ہے کدی بھی مت سٹیا جے, ممکن ہے یہی موڈیاں تے چک کے تو مڑ کے جنت کھڑن والا ہوا ہے. یہ ونڈا رب دیاں نے. آپ نے کیا کرنا ہے, ددیال کی لسٹ, میرے پاس اپنے پورے ددیال کی لسٹ ہے, ایک ایک شخص. دادا جی سے بڑا کون ہے,
उनसे बड़ा कौन है, उनसे छोटा कौन है? उनके बड़े बेटे, नाम औलाद, उनके घर वाली ताई अम्मा, फिर आगे उनकी औलाद हमारे तायाजाद, ये लिस्ट बना के घर में रखें और टारगेट रखें कि मैं इन्हों वखरा वखरा मिलना है। तो मिल के पता की कहना जे, पता असी दीनदार हाँ, फिर भी जो मस्जिद से जुड़ता है कुछ ना कुछ दीन उसके दिल में होता है तो मस्जिद आता है। एक अदाकार है स्टेज का बहुत बड़ा, मैं इंटरव्यू सुन रहा था पिछले दिन, कहता जी साडे वड्कियां ने पानी तो ना आपस च एक दूजे नूं मारिया सी, वो इलाका छड्ड गए। कहते मैं लभदियां लभाउंदियां कोई अद्धी सदी तो बाद जाके उन्हां दा घर लभ्या ते उन्हां नूं नहीं पता मैं कौन आ, उदों मैं बहुत छोटा सी। मैंने सीधा जाके कहा मैं उस बंदे दा पुत्तर हाँ जिन्हें तुहाडा बाप मारिया सी, जिन्हें कतल कीते सी, 7 बंदे कतल होए सी। अज एक ही सूरत च मैनू जान दो, या मेरे प्यो नूं माफ कर दवो तो या मेरी गर्दन ला के बदला लैके तो मैनू ठंड पा दो। वो पता नहीं कबरां च सड़दे होने, मरदे होने, हिसाब किताब उन्हां नाल की बनदा होएगा। लिहाजा मेरे पे करम करें, मैं बड़ी देर तलाश में रहा हूं। अगर आपका खून गर्म है, जोश ठंडा नहीं हुआ और गुस्सा अभी भी बरकरार है, तो फिर उन्हां दा जेड़ा बदला है ना, जेड़ी उन्होंने ज्यादतियां कीतियां ने, वो मेरे तो ले लो। मैं तुहाडे कोल बिल्कुल मरण नूं तैयार होके बैठा। अगर तुसी नहीं मारना चाहते तो फिर मेरे आ पटके ते आ साफे ते आ टोपियां तुहाडे पैरां च ने, जो मेरे कोल कहाना जे कहा लो। मेरे मां प्यो नूं माफ कर दो, पता नहीं किदां मार बैठे, किस वजह तो। एक दुनियादार होके, दुनियादार जिसे कंजर भांड कहते हैं, जिन्हें मस्खरे कहते हैं, उन लोगों के दिल में ऐसी दर्द है, मगर कुरान पढ़ने वाले, रहमान से जुड़े हुए अल्लाह के बंदे, मस्जिदों में आने वाले, दिन रात कुरान पढ़ने पढ़ाने वाले, दादकियां नानकियां ते सौहरियां च टुर के इदां दी कोई गलती हुई है यार, जे वड्डियां कोलों नहीं ठीक हुई तो छोटे जोड़ दो। तुहानूं एक मिसाल दवां, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੋਰਕੋਟ ਵਾਲਾ ਰੋਡ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਦੋ ਪਾਸੇ ਕਿੱਕਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਪਹਿਲੇ ਜਦੋਂ ਇੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰਿਆ, ਅਲ ਨਵਾਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਚੱਲਦੀ ਸੀ, ਦੋਨਾਂ ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ ਕਿੱਕਰ। ਹਾਲੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਰੋਡ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਹਵੇਲੀ ਵਾਲਾ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁੱਢ ਦੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉੱਤੋਂ ਪਾਂਦ ਰਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਜੀ। ਮੁੱਢਾਂ ਦੀ ਸਖਤੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੜ੍ਹਾਂ ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਮੁੱਢ ਟੁਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਗੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਜਾ ਕੇ ਫਸਲਾਂ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉੱਤੋਂ ਜੱਫੀਆਂ ਪਾ ਲੈਣ ਤੇ ਮੁੱਢ ਵਿਚਾਰੇ ਕਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਰਹਿੰਦੇ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਨੇ। ਵੱਡਿਆਂ ਦੀ ਅਣਖ अपनी जगह, वफा के लहजे में मान जाओ तो अच्छा है, अना के लहजे में अक्सर जुदाई जीत जाती है। मुੱਢ ਉਦੋਂ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਠੇਕਾ ਦੇ ਦਿਓ ਵੱਢਣ ਦਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਮੁੱਢੂ ਪੁੱਟਦਾ ਜੜਾਂ ਚਾੜਦਾ ਨਾ ਜਦੋਂ ਟਰਾਲੇ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਦੀਆਂ ਦੂਰ ਰਹੇ ਨੇ ਫਿਰ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋਰ ਸੁਣਾ ਚੌਧਰੀ, ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਤੇ ਮੋਢਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਮੇਰਾ ਖੱਬਾ ਲਾ ਲਿਆ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਜੜਾਂ ਹੀ ਵੱਢ ਛੱਡੀਆਂ, ਤੂੰ ਸੁਣਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੀਆਂ ਵੀ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਜੇ ਇਦਾਂ ਮੰਜੇ ਤੇ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕਬਰਸਤਾਨ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਾ ਹੈ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਇੱਥੇ ਮਿਲ ਲਵੋ। मिलना है तो मिल लो दुनिया के इस चमन में, फिर क्या मिलोगे जब लाश होगी कफन में, फिर रोते हुए आओगे। फिर तो भी रो पेंदे ने जेड़े, तब क्या फायदा, आज आंसू बहाइए, जाके टुर जाओ, लभो पहला काम। ये उदों मुमकिन है जदों उन्हां दे अगे कुरान मेला करदे हो कि नहीं। एक कुरान मेला यही तो है कि यार आओ मसीते मिल बईए, किसी आलम नूं मिलीए, उन्होंने घर सदीए, ओदी दावत करिए। और याद रखिए दुनिया में इस वक्त रूह ज़मीन पे मेरी तरबियत में जो नुक्ता शामिल है ना, और जिस वजह से मैं आप लोगों से कोई 1.5 फुट ऊंचा बैठ गया हूँ, मैं आप लोगों से कोई बड़ा नहीं, बड़े बड़े मुअज़्ज़ज़ लोग बैठे हैं, चौधरी लोग हैं, ख़ानदानी लोग हैं, ज़िम्मेदार लोग हैं, अल्लाह ने माल दौलत से नवाजा है, इलाके की इज्जत और आबरू रखने वाले बड़े बड़े सर पे ताज वो लोग मौजूद हैं। लेकिन इत्थे बहन की सिर्फ एक वजह है कि मेरे डेरे तो ना, ਜਦੋਂ मैं छोटा जिहा बच्चा सी, एक आलम का सिर्फ पैर पिया सी तो गुजर गया सी, जिन्हें हम आज हकीर समझते हैं ना, जिन्हें हम यूं ही बातें बना देते हैं। रात में एक मजलिस में था, अल्लाह की कसम मेरा दिल करता था पूरी दुनिया दे के ना, जिस बच्चे ने कुरान नूं इस अंदाज च याद किया है, वो मैं बच्चा मुल दे नहीं सी मैं सकदा, नहीं तो मैं खरीद लैंदा। इस कदर बड़ों को पता ही नहीं
रब ने छोटू के अंदर किसको कब इमाम बना देना है। आसमान में कितने बड़े बड़े सितारे हैं, सूरज से 4 करोड़ गुना बड़े भी सियारे मौजूद हैं, मगर आसमान की बादशाहत रब ने सूरज को दी हुई है। अगर कोई छोटा तुहाडे चों हाफिज बन जाए, इमाम बन जाए, खतीब बन जाए, ਉਹਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਸਿਰਫ ਭਾਵੇਂ ਇੱਕ ਸੂਰਤ ਵੱਧ ਆਉਂਦੀ ਹੋਵੇ तो मदरसे च एक दिन तो बाद भज आया होवे, ये भी गल याद रखा जाए। हमारी जमात वाले कहते हैं कि भगोड़ा है, नहीं, वो आप से बहुत आगे है। मैं मिसाल देता हूँ, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक वफद आया, एक कबीला था, एक ख़ानदान था, लोग थे। आपने देखा कि चौधरी भी हैं, सरदार भी हैं, कद भी ऊँचे ऊँचे लम्बे लम्बे, पग्गां बनियां, माशाल्लाह जुब्बे लंबे पाए। आपने पूछा तुहाडे चों कुरान किनू बहुता हुंदा है? सारा नहीं। ये नहीं कहा हाफिज़ कुरान कौन है, कुरान किसे ज्यादा आता है। एक बच्चा बीच में, उसको कुछ सूरतें ज्यादा याद थी, वो सुनता रहता था और याद करता रहता था। आपने उसको जब इमाम बनाया, ओदे सिर्फ उत्ते कमीज सी, जुब्बा, थले शलवार को नहीं सी, धोती नहीं सी बन्नी। आपने किसको इमाम बनाया? उसे। उन्हें फिर पूरी कौम नू जोड़िया, रब से मिलाया, क़ियाम करवाए, रुकू करवाए, सजदे करवाए, तशाहुद करवाए। जब सजदे में था, हवा आई जिमें हुण चलन रही है, ते कारी साहब दी कमीज उड़ गई, थले कुछ पाया नहीं सी। कोलों लाके दी बीबी लंगी तो कहन लगी, अपने कारी दा कज ते कजो। सर जी, रब ने नहीं वेख्या, दुनिया यही वेंदी है, चलो फिर भी चंगी गल कर गई, कज कजो। ये सबक है बहुत वड्डा, जेड़ा रब नाल जुड़िया होवे उन्होंने मजीद नंगा नहीं करीदा, उहदा कज कजीदा। ते नंगा करना शैतान दा काम है। सूरह आराफ में अल्लाह ताला ने कहा है, आदम के बच्चों, ये शैतान तुम्हारा दुश्मन है, इससे बच के रहना। इसने तुम्हारे अबाओ अजदाद को, अब्बू अम्मी को जन्नत से निकलवाया था, उन्हें बेलिबास किया था, इससे बच के रहना। और याद रखो, जिस घर में लिबास उतर जाए बहन का, बेटी का, बीवी का, या मर्द का नाफ से लेके घुटने से ज्यादा नंगा हो जाए, उस कौम से कोई गलती हुई है। रब ने जन्नत में एक गलती की वजह से जन्नत भी ले ली, पोशाक भी ले ली, लिबास भी ले ली, रिहाइश भी ले ली, आराइश भी ले ली, ज़िबाइश भी ले ली, आजमाइश में दुनिया में भेज दिया। यहाँ जितने भी तेरी मेरी पहलियाँ डेरे घर हैं, ये आजमाइश हैं, किसी के साथ नहीं रही, सारे छोड़ के चले गए, तकसीम दर तकसीम होती। लेकिन एक काम करो, इन्हों जोड़ो, अलग अलग मिलो, दादकियां नूं, नानकियां नूं, अपने सहुरियां नूं, बेगम दे वडेरियां नूं, अपने वडेरियां नूं। और अगर मेरी माएँ बहनें सुन रही हैं तो अच्छी तरह सुन ले, हमारे ददियाल की बदखुइयाँ कर करके बच्चों का जहन बन गया है, चाचे चंगे नहीं होंगे, ताए चंगे नहीं होंगे, ना रोई गाह पाया है। ते मामा जेड़ा हाले अमेरिका तो टुरे, तो पहले एयरपोर्ट लैन टुरे होंगे ने, मुल्तान जाओ, मामू आन डिया, चंदा मामू, ते चाचे दे नाल चेल आई है चूड़ियां वाली, ये चूड़ा चाचा। वो भाई चंदा चाचा नहीं हो सकता था, लेकिन अपने सारे अच्छे हैं। एक जगह ना घर में बच्चों को गुड़ती देते थे ददियाल वाले, तो मैनू कहन जी, ये जिन्ने भी गुड़ती देंदे ना, उन्हां सारियां दी भैड़ है, जेड़ी कोई शरारत होवे बच्चे, चा दादे ते गया है, आ ताए ते गया है, आ चाचे ते गया है, आ फुफ्फो कपत्ती ते गया है, फलानी ते गया है। कहंदे जी की करिए, कोई वजीफा दसो। मैं क्या वजीफा है कि अगले जिन्ने भी बच्चे पैदा होण, उन्हां नूं गुड़ती ना नानकियां तो दवाओ। हल लभना ना, अज हल लभण बैठे हैं, माशाअल्लाह उन्हां दा चौथा बच्चा इस वेले लगा है, गुड़ती नानकियां लू आउंदी है, जिड्डी मर्जी भैड़ कर ले, गंदगी कर ले, वो बच्चे नूं कदी गाल नहीं पई। तो बनी दी गल है ना, कोई शर्त है कि अपने आप नूं बदनाम करना है, भेजो नानकियां ते। वो भी तो अब्बा है ना, कायनात में ऐसा अब्बा कहां से आएगा जो अपनी बेटी, अपनी इज्जत इतने लोगों की मौजूदगी में तेरे मेरे हाथ में पकड़ा के कहेगा ये तेरी फसल है, जा वाई कर, अपनी नस्ल बना। ते अपने ऐसा कोई और नहीं, ये सुसर कमाल का बाप होता है, ये लाजवाब होता है, ये साले अपनी बहन अपनी इज्जत रवाना करते हैं। इन्हां नाल इदां ते इदां ही सही, कोई भाजी मिठी गोली नाल मरदा गुड़ खा के, ते उन्होंने जरूरी है जहर देनी, गुड़ती नानकिया तो दवा दो, जाओ मिलो। लड़ाइयां अक्सर होती हैं। दादी ने नाम रखा है फतेह मोहम्मद, नानी कहती है नहीं मैं फतेह मोहम्मद नहीं रखना, लोगों ने फतू फतू कहना, लिया मैं नाम की रखना, मेरे नाम च मैं इहदा नाम जहांगीर रखना। चलो भाई तुसी रख लो, इहदे च कादी लड़ाई है।
آج جتنی چھوٹی چھوٹی جنگیں ہیں نا، اتھو ارادہ کر کے اٹھنا جے کانفرنس دی چس آ جائے محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے. آپ نے کہا تھا وَخَيْرُهُمُ الَّذِي يَبْدَأُ بِالسَّلَامِ. آپ لڑے ہوئے ہیں، لڑائی ہوئی ہے، جھگڑا ہوا ہے، انا بڑی ہے، اکڑ میری ہے جی، اس نے زیادتی کی ہے، میں نے نہیں جانا، میں نے خوشی غمی ختم کر دی ہے. آپ نے کی ہوگی، اپنی قسم توڑو، 3 روزے رکھ لینا، جاؤ. نہیں جی چھوٹے ہون لگے. رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا میں خود گارنٹی دیتا ہوں، جو غلطی پہ نہیں بھی اور پھر غلطی مان لے، کہے یار میری غلطی صحیح، تسی ٹھیک، تہاڈا کوئی جرم نہیں، میں غلطی من کے آیا، نظر نہیں می. رسول اللہ علیہ وسلم فرماندے نے جیڑا جنت دا سب تو فرنٹ دا ٹاپ دا محل ہے نا، فی ربض الجنہ، میں رب نو کہہ کے انہوں دوانا ہے اللہ یہ جگہ انہوں دے، اے دا حقدار ہے. اگلا مننے پاویں نہ مننے او دی مرضی، تسی تو ٹر گئے ہو. وَخَيْرُهُمُ الَّذِي يَبْدَأُ بِالسَّلَامِ. تے انہاں سارے گھراں نو کی کرو، ایک ایک کاری دو یا انہاں چوں کوئی بچہ لو. میرے کول نا پنجن شانے دے لوگ آئے، یہ علاقہ ہے ادھر ڈنگے کی طرف کھاریاں. استاد جی کوئی کاری دے دیں ہمیں. میں نے کہا مسجد ہے، کہندے جی مسجد بھی کوئی نہیں. میں کہا پھر کی کرنا جی؟ کہندے جی مسجد کوئی مول لے لیں گے. میں کشمیر گیا ہوا تھا، واپس آئے، اسی اتنے بریلوی مسلک کے فکر میرا نانکا ہے، انہوں نے گل کی، انہوں نے کہا جی تواڈے کول بھی تو ویلی پئی ہے، چلدی تے ہے نہیں، سانو دے چھڈو. کہندے تسی جننے دی اسی بنائی خرچہ دے دو. نہیں کہا جی لے لو خرچہ لے کے مسیت لے لی. ہوں کہندے جی کاری دو. میں کہا پیسے نال نہیں لبنا، یہ تسی سمجھ لیا رینٹ تے بھی ٹھیک ہے، اج صحیح کل صحیح. پہلے اپنے خاندان چوں بچے دو شاواں دے، بھیجو فیصل آباد، ہم جامع سلفیہ میں دارالقرآن میں پڑھائیں گے. جب ان کو کورس 18 دن بھی کچھ بچے حضور کو لائے، 30 بچے آئے، 30 دن، 1 مہینہ، 15 دن، 20 دن، کہنے لگے حضور تھک گئے ہیں، گھر والے یاد ہوندے نے. آپ نے یہ نہیں کہا ڈگری نہیں دوں گا آپ بھگوڑے ہو، آپ نے کہا جاؤ اپنی قوم میں، لیکن نماز ویسے پڑھنا جیسے مجھے پڑھتے دیکھا ہے. سلو کما رأیتمونی اصلی. دو ہمیں بچہ 1 سال دو، ہم تیار کر کے خطیب بنا کے، حافظ بنا کے، ادیب بنا کے، مصلی پہ کھڑے ہونے والا انشاءاللہ اے تو انہوں دواں گے. اللہ دا شکر ہے بچے انہوں نے دیتے نے، اگے بھیجے نے. تو جے اپنی اولاد نہیں تو کسے دا بچہ لے کے ذمہ داری لے کے انہوں بھیجو قریب اداریاں چ. انہوں کو 1 مہینے دا کورس کریا، 6 مہینے دا ڈپلوما لیا، 1 سال دا کورس کریا، آخری سپارے دیاں سورتاں حفظ کریا، اگے آ کے امام بن. یہ بندہ جو کام کرے اس کو اپنا سمجھ کے اس کے پیچھے چلو، اس کا ساتھ دو اور یہ محنت کرے. پھر چس آنی جے جدوں ایدا اپنا گھر دے بچے دی بیوی ددیال ننیال سسرال اللہ دے گھر نال جڑن گے نا، تے پھر ایدا مل بیٹھو گے، پھر مل بیٹھو گے. آ جیڑیاں لڑائیاں نے نا باہر باہر، اسی دیوبندی ہونے ہاں، وہ کہندے جی اسی شیعہ ہونے ہاں، وہ کہندے جی اسی سنی، وہ کہندے اسی وہابی. اچھا انہاں نوں نا کتے خرائط تے اللہ واسطے دی خرائط تے سدو سارے ہی آ جاندے نا، ایک پرات تے بھی بہ جاندے نا. میں تے چیک کر کے ویکھیا کوئی 1 دفعہ نہیں، کیونکہ ددیال دیوبندی ہے، ننیال بریلوی ہے، سسرال وہابی ہے، یار بیلی شیعہ نے. تے کتے کرا نا باہر باہر خرائط تے سارے ہی آ جاندے نا. مسیتے سداں تے کہندے انہاں دی مسیت تے اسی نہیں آਉਣਾ. وہ بھائی مسیت اللہ دی ہے، میری نہیں، میری نہیں. مسجدیں اللہ کی ہیں، گھر اللہ کا ہے. ایتھے آن کے جی میں پاجی نے کہا نا جی صرف 1 آیت بھی پڑھا دو گے نا کسے نو، کیڑی آیت پڑھاونی جے؟ اتق اللہ، اللہ تو ڈر. کوئی اور آیت نہ پڑھاؤ، اللہ سے ڈر. جیڑا اللہ تو ڈرے گا جھوٹ بولے گا، بولن تو پہلے ڈرے گا، دھوکھا دین تو پہلے اللہ تو اگر ڈر ہے. اور اللہ کا ذکر اصل اللہ کا ڈر ہے. تسبیح پھری تو دل نہ پھریا، سبحان اللہ اللہ کا ذکر، نماز اللہ کا ذکر، قرآن پڑھنا اللہ کا ذکر. ایک وہ ذکر آج متعارف کروا رہا ہوں جو قبر میں کام آئے، دنیا میں کام آئے. جدوں بھی پٹھا کام کرن لگو نا، جدوں پٹھا کام، اس سے ویلے ڈر پیدا ہو جائے. جی میں یوسف علیہ السلام نو بند محلاں چ حسن دعوت دین ڈیا سی ہے تلک، جنی میں اج تیار ہوئی ہیں تیرے لئی ہوئی ہیں، ایک باری تک تے صحیح، اکھ چک تے صحیح. تو یوسف علیہ السلام نے کی کیا سی؟ معاذ اللہ. یہ اللہ کا ڈر چاہیے. یہ آپ بھی پیدا کر سکتے ہیں، میں بھی پیدا کر سکتا ہوں.
کھیتوں میں مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا, کماد میں کوئی نہیں دیکھ رہا, مجھے چھپی جگہوں پہ نہیں دیکھ رہا, بند کمروں میں نہیں دیکھ رہا, لیکن برائی کے قریب جاتے ہوئے رب کا ڈر آ جائے. وہ جن کے اوپر چٹان آئی ہوئی تھی اور غار بند ہو گئی تھی, ان میں سے ایک نے یہ بھی ذکر کیا تھا کہ میری جو ہے وہ کزن تھی, اس کے ساتھ میرا معاملہ تھا, قربت نہیں ہو رہی تھی, جیسے کیسے کہیں مصیبت میں پھنسی, جب قریب آیا تو اس نے کہا تھا اس اللہ تو ڈر جس رب نے تینوں بھی ساتھ دیتے نے تو مینوں بھی دیتے ہیں. تو میں اس ویلے اللہ ڈر کے پیچھے ہو گیا. اگر میرا یہ ذکر تینوں اس ویلے یاد کرنا پسند آیا ہے تو میرے تو مشکل ٹال, ایداں دا کوئی آپ رل کے نہ ذکر کریے. ایداں میں طریقہ دسنا تو پھر یا سلام. میں نا گڈی چ لائٹر رکھیا ہوندا ہے. مجھے ایک دن میرے بچے پوچھتے ہیں پاپا آپ سگریٹ پیتے ہیں؟ میں کیا جی. کہتے دیکھا نہیں کبھی لائٹر ہے. میں کیا پوت کسی دن نظر پی ہی جائے گی, جرم چھپیا کدی, جرم کدی چھپیا, پی جائے گی نظر. بڑا کہنے لگا نہیں بابا وہ سیدھی بات بتائیں کیا مسئلہ ہے. میں کیا پوت تہاڈی والے عمر نہیں ہے, میں تمہیں دساں کل نو تسی بھی وہ کام شروع کر لو, نشہ لا لو. میں عرب لوگوں میں رہتا تھا تو ان کے نوجوان اپنے پاس نا لائٹر رکھتے تھے, اور میں نے یہی سوال کیا بھئی آپ لوگ سگریٹ پیتے ہیں؟ کہنے لگے نہیں. تو یہ کیوں رکھا ہے؟ کہنے لگے جی جب آنکھ غلط دیکھنے لگتی ہے ہم لائٹر جلا کے آنکھ کے قریب کرتے ہیں, پھر اے سہ سکنی ہے, جہنم دی آگ تے تو کروڑ گنا زیادہ ہے. ہاتھ کہتا ہے یہ کر, چلا کے انگلی کے نیچے کرتے ہیں, انہوں سہ کنی کی دیر برداشت کرنا ہے. اگر انگلی برداشت نہ کرے پھر انہوں کہی دا بہتے سواد نہ لے, اگاں دے سواد, مرچاں دے سواد تے مثالیاں دے سواد, رات دے کھادے کھانے دا پتہ صبح لگدا ہے تے یاری کھادی دا پتہ باری نو لگدا ہے. لا خیر فی لذت من بعدها النار, اس لذت کا کوئی فائدہ نہیں جس کے بعد پھر آگ ہو, جلنا ہو, تڑپ ہو, رب کی پکڑ ہو. اس لیے جتنی بھی لذتیں آج تو بعد جیب چیک کے رکھو ماچس یا لیٹر. گھر والے کہن کی انہوں نے کہا جی جتھے بئی دا کھوری کٹھی کیتی اگ لائی نالے سیک لئی تے نالے انہوں سمجھائی دا ہے تھوڑا جہا توا جدو گرم ہوئے نا تے امی نو کہنا پیچھے ہوئی امی پیڑا روٹی نہ سٹی, کیوں میں اتنے بہنا ہے. جیڑا بندہ اس صوفے تے بہ سکتا ہے ایتھے میں اگ دے انگارے رکھ دواں تے بہے گا. چاول پکے ہون ساریاں نو چاول دیتے جان, وچوں ایک نو کہا جائے چودھری صاحب تسی اج چاول نہیں کھانے, تسی ڈائریکٹ دیگ والی جگہ تے جتھے انہوں دم لگا اتھے بہنا ہے, بہے گا. فرمایا جو میرے پہ جان بوجھ کے جھوٹ بولے دین کے نام پہ فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ, وہ جہنم کی آگ کے انگاروں پہ بیٹھنے کے لیے تیار ہو جائے. یہ حل ہے محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, یہ حل ہے قرآن نے بتایا. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, جب تم یہ ذکر یہ ڈر یہ فکر پیدا کر کے اللہ کے گھر سے جڑو گے, ادھر مرو گے ادھر پھٹا بھی, ادھر چارپائی بھی, ادھر مسنون غسل بھی, ادھر جو ہے وہ مسنون کفن بھی, مسنون جنازہ بھی, مسنون قبر بھی, مسنون اترنا, اور پھر آپ کو اللہ کے ڈر والے پوری سجے پاسے کروٹ دے کے پورا جسم بیت اللہ کرن گے, کلی گچی مروڑ کے ادھا قبلے ال نہیں کرن گے. پتہ جی اس گل دا آج تک تو ہی ہے نا, ایدہ منہ قبلے ال چا کرو, پھر آواز آئے گی اس کو سنت کے مطابق پورا کروٹ دلا دو, پھر قبر سنت کے مطابق. اس کے بعد دعائے مغفرت پھوڑی یا مسلح جو بھی بیٹھتے ہو 70 سنت کے مطابق عظم اللہ اجرک و احسن عزاءک و غفر لمیتک. پھر جتنے لوگ پیچھے چھوڑ کے جاؤ گے یہ ایک بھی لفظ بولیں گے تو اجر آپ کا قبر میں لکھا جائے گا, نماز پڑھیں گے اجر لکھا جائے گا. یہ وہ سجدہ ہے جس کی ضرورت ہے. اپنے پچھلے گھروں کو اللہ کے گھر سے, اپنے گھر کو اللہ کے گھر سے جوڑو. قبر کا گھر جو ہے اللہ اس میں اتار کے حساب و کتاب کر کے جہنم کے دروازے کھول کے کہے گا چنگا بن کے نہ انہوں تو ایتھے بھیجنا سی. پھر ونڈو بند کر کے جنت کی طرف کھول کے تھپکی دی جائے گی, نوم کا نومت العروس. 4-5 دن بھج نس کر کے دولہا بھی تھکا ہوندا, دلہن بھی, تے ساری رات دا بھی جگارا تے بھج نس تے جمپ شمپ, تے سویرے پھر اگر دوواں دے روح تے جی مل جان تے پھر جڑی ادو نیندر پیندی ہے نا دل کردا کہ کاش ولیمہ اج چوتھے دن رکھ دے گے. ٹھیک ہے نا جی. ایڈی گہری تے ایڈی چنگی تے ایڈی مٹھی تے ایڈی سچی تے ایڈی کھری تے ایڈی نویں نویلی نیند کدی نہیں جے پئی جنی سونی قبر چ پینی ہے تے کہنا سو جا. ہن قیامت والے دن اٹھی تے ادھروں ایویں اکھاں ملو کہے گا ہلے تے میں ہنے ہی ستا ساں, تے قیامت
हज़ारों साल भी बीत गए तो पल झपकने की बात है। मैं 4 दिन का थका हुआ जद्दा उतरा, जद्दे च उतर के गड्डी च बैठा, पूछया किन्ने किलोमीटर है, कहते जी 50 हैं, किन्ना का टाइम लगू जी, इन्ना। बैठे थके हुए थे, आंख लग गई, अभी लगी है तो उन्हें मोढ़ा लाया, उठो जी मक्का आ गया। मैं क्या है, अभी तो बैठा हूं, कहते जी हले नहीं बैठे, 40 मिनट हो गए ना। आओ, फिर ऐसी पुरसकून नींद, फिर ऐसे पिछले, फिर ऐसा सदका जारिया, फिर ऐसा अल्लाह के घर से जुड़ा हुआ माहौल, और फिर जब हुजूर के साथ जन्नत मिलेगी, कौसर के जाम मिलेंगे, रब का साया मिलेगा। सर जी सवाब भी तो सवाद भी, सवाब भी सवाद भी इंशाल्लाह अज पूरा सवाब भी चुकना जे, सवाद भी चुकना जे। तो प्रैक्टिकल हो के एक लिस्ट बनाओ तो इन्हां नूं मिलो, इन्हां दे घर जाओ, इन्हां नूं फोन करो, अज इन्हां नूं लै लो, नहीं तो जे इन्हां ने क्यामत वाले दिन गिरेबान फड़े तो कमीज़ कोई नहीं होनी, डायरैक्ट गर्दन फड़ी जानी। तो इन्हां कहना है पढ़िया सी साडे कोल नहीं आया। लो जी असीं तुहाडे कोल आए, तुसीं सद्दिया नहीं सद्दिया, अल्लाह दियां रहमतां करम उन्हें तो सद मारी है। तो अज घरां वालियां नूं सद लो, इन्हां नूं बुला लो, इन्हां नूं मिलो, तो इंशाअल्लाह कल फिर इन्हां दियां मौजां वेखिया जे। तो जन्नतां च जदों इकट्ठे होए, ओ चाचा जी ने, ओ ताया जी ने, तो ताया जी कहणगे यार मैनूं बहुत मारिया सी, घूरिया सी, मैं कौड़ा सा, लेकिन यार ये मुंडे दी शाबाश है, इन्हें साडे पूरे टब्बर नूं खिच के अपने अल धू लिया। तो लिहाजा बाबे जिन्ने कौड़े जे मिठे हो जाओ, जिन्ने मुंडे जे लापरवाह जे, इन्हां ते तवज्जो करो। तो भाजी कहण डे सी भी साडे बच्चे कुरान नहीं पढ़ते, पढ़ के विखा दो, अल्लाह की कसम चस आ जाए। बाबियां नूं लै आओ, आखिरी सूरतां पढ़ो, नाजरा पढ़ो, किते तर्जमा पढ़ो। हुण तो जिहदे कोल मोबाइल है, नैट ते जिथे बाकी चीज़ां लभदे जे, उत्थे कोई एक सूरत दा तर्जमा लभ लिया करो। तो सर्च दे ते इमाम जे माशाअल्लाह, जिन्हों नहीं भी इंग्लिश आउंदी वो भी टोरा पाई फिरदा, बाकी इन्हां नूं चंगा पाई फिरदा। तो नहीं आउंदी अरबी तो की होया, लेकिन कुरान पढ़, तर्जमा पढ़ो, और इंशाअल्लाह फिर चस ना आवे तो फिर क्या जे, फिर ये भी नहीं लिखना पैना रुल तो गए हैं, चस बड़ी है, तुसीं कहोगे रुले भी नहीं तो चस भी चंगी चुकी है। अलहमदुलिल्लाह, अल्लाह ताला फिर तुहाड़ियां सड़कां टुटियां फुटियां नूं जदों जन्नत दियां राहां बनाएगा, मज़ा उदों आउणा है जदों फरिश्ते पर विछाउणगे। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर व मा तौफीक इल्ला बिल्लाह।